बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत राजा। मेरे साथ मौजूद हैं दिलावर खान, एडवोकेट अलमारूफ लाला कश्मीरी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वकील हैं और ये सेक्रेटरी जनरल भी रहे इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के। इसके साथ इनका ताल्लुक इल्म व अदब से पड़ा है, तारीख से इनका गहरा ताल्लुक है। उसके साथ दिलावर साहब PhD भी कर चुके हैं या कर रहे हैं। दिलावर साहब PhD मुकम्मल कर चुके हैं और अब इन्हें आप डॉक्टर दिलावर खान एडवोकेट कहते हैं। आज हम 78वां योम आज़ादी मना रहे हैं, योम आज़ादी पाकिस्तान। आज हम इनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या हम हकीकी मानू में आज़ाद हैं और एक ऐसी सियासी जमात जिसके झंडू पर पाबंदी है, लेकिन हमने देखा कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी की जो सड़कें हैं वो इमरान खान जो अडयाला जेल में गिरफ्तार है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा बाहर कहीं शजरे ममनू करार दिया गया है, लेकिन इस्लामाबाद और रावलपिंडी की सड़कें जो है वो इमरान खान की ललकार से, इमरान खान के नाम से और उनके झंडू से भरी हुई नज़र आती हैं। जो पुलिस है, पंजाब पुलिस, उसकी दौड़ें लगी हुई हैं और इमरान खान के झंडू और शर्ट्स को, जो इमरान खान के नाम की शर्ट्स हैं या इमरान खान की तस्वीर की शर्ट्स हैं, उन्हें पुलिस लाला गिरफ्तार करके ले जा रही है। लाला ये बताइएगा, फील्ड मार्शल का भी पैगाम आया है योम आज़ादी कश्मीर के हवाले से, वो पैगाम भी आपको सुनाएंगे कि उनका जो पैगाम आया है क्या पैगाम है। क्या हम हकीकी मानू में आज़ाद हैं? हकीकी मानू में जहाँ तक आज़ादी की बात है, इस वक्त कायद आज़म जो बानी पाकिस्तान ने वो बज़ाते खुद कैद व बंद की सहूलतों में है। यानी पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है कि जहाँ आज हम उसका 78वां योम आज़ादी मना रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर कायद आज़म के बयानात और उनकी तकारीर पर मबनी जो हुकूमत पाकिस्तान ने खुद किताबें अव्वलीन दौर में छापी थी, उनके ऊपर पाबंदी लगी हुई है। जब कायद आज़म बजाते खुद इस पाकिस्तान में आज़ाद नहीं है तो पब्लिक की आज़ादी क्या माना रखती है। और दूसरी बात मैं आपकी तवज्जो दिलाऊँ, सुबह में अखबारात देख रहा था तो वजारत इत्तलात की तरफ से योम आज़ादी के हवाले से जो इश्तिहारात छापे गए हैं, हैरान कुन तौर के ऊपर उसमें एक तरफ जो है वो सदर पाकिस्तान और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तस्वीर है और दूसरी तरफ जो है वो तीनों सर्विसेज के चीफ की चीफ से हैं जो उनकी तस्वीरें, लेकिन उस पर कायद आज़म और अल्लामा इकबाल की तस्वीर नहीं है। ये कितना बड़ा अलमिया है कि आप योम आज़ादी का जश्न मना रहे हैं और जिन्होंने आपको ये आज़ादी दिलवाई, जिनकी सारी काविशें हैं, जिनकी सारी फ़िलासफ़ी पे काम होने के बाद ये काम हुआ, वो कैद कर दिए गए, वो दुनिया की नज़रों से हटा दिए गए और आप अपनी तस्वीर चला रहे हैं। तो जब कायद आज़म के साथ ये मामला है तो बाकी पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के ऊपर एक बैन लगाया गया है, उनकी सियासी सरगर्मियों के ऊपर कदगने आयद कर दी गई है, शहरी आज़ादियाँ ख़त्म कर दी गई हैं, तो उनके ऊपर तो गुफ्तगू करना ही बेमाल है। जब बानी पाकिस्तान जो है उनके ख्यालात अफकार के ऊपर बैन है पाकिस्तान में, तो मौजूदा पॉलिटिकल पार्टी तो कोई हैसियत नहीं रखती है। मुझे बताया लाला के पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जो बगैर फौज के हासिल किया गया, और ये काम मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्हें हम कायद आज़म कहते हैं, बानी पाकिस्तान कहते हैं, फाउंडर ऑफ पाकिस्तान कहते हैं, बाबाए कौम कहते हैं, उन्होंने अंग्रेज तमारियत से तन तना लड़कर हासिल किया। वो एक फॉरेन मिनिस्टर हैं हिंदुस्तान के, जिन्होंने किताब लिखी है जिन्ना इत्तेहाद से तकसीम तक। उन्होंने एक उसमें बाप बांधा है कि मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान एक क्लर्क और एक वो क्या होता है टाइपराइटर की मदद से हासिल किया। जब पाकिस्तान बन गया, उनकी जो ज़ियारत में या वापस कराची आते हुए उनकी जो रहलत हुई, कर्नल इलाही बख्श ने किताब लिखी, उस पर पाबंदी लगा दी गई। 1949 में मोहम्मद अली जिन्ना की बहन फातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह अलैहा ने भाई ब्रदर के नाम से किताब लिखी,
جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ مبینہ طور پر اس کتاب میں محمد علی جناح کے جو ان کے مطلب وہ کہہ رہی ہیں کہ جو قتل کیا گیا اس کے کچھ انکشافات تھے. اس وقت کی جو حکومت تھی لیاقت علی خان، انہوں نے اس کتاب پر پابندی لگا دی اور آج تک وہ کتابیں مارکیٹ میں دستیاب نہیں ہیں. وہ دستیاب نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں اس کو پبلش کرنے نہیں دیا گیا تھا. اس کتاب کے اوپر کسی بھی پبلشر کو یہ اجازت نہیں تھی کہ اس کو پبلش کیا جا سکے. وہ غالباً کہیں آؤٹ آف کنٹری فارن کسی پبلشر نے اس کو پبلش کیا تھا، پاکستان میں وہ نہیں چھپ سکی ہے. اس لیے باقی جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ تحریک پاکستان کا جو پوری موومنٹ تھی اور اتنا بڑا ایک کنٹری تشکیل انہوں نے حاصل کر لیا فوج کے بغیر، یہ بات درست ہے کہ قائد اعظم چونکہ وہ آئین و قانون پر چلنے والے انسان تھے، وہ دلیل کی بنیاد پر ہی جینا چاہتے تھے اور دلیل کی بنیاد پر ہی مرنا چاہتے تھے. انہوں نے اپنے پختہ دلائل کے ذریعے پاکستان کے اس قیام کو ممکن بنایا تھا. لیکن کوئی چیز جب بن جاتی ہے تو اس کی حفاظت کے لیے فوج ضروری ہوتی ہے. تو پاکستان بننے کے بعد ظاہر ہے آرمی اسٹیبلش کی گئی بہتر بنیادوں کے اوپر. پہلے اس کے انگریز ہی تھے، پہلا آرمی چیف. پھر کرتے کرتے جب یہ مسلمان ہمارے پاکستانی جو افیسران تھے ان کے کنٹرول میں آئی تو انہوں نے اس کی یعنی جو حیت ہے وہ بدل دی. آپ کے لیے یہ بات حیران کن ہوگی کہ آرمی نے پاکستان کے اوپر کنٹرول کرنے کے لیے اس حد تک تگ و دو کی کہ جنرل ضیاء الحق کا دور تھا. ضیاء الحق صاحب نے ایک بیان پبلش کروایا کہ ہمیں قائد اعظم کی وہ ڈائری ملی ہے جس میں انہوں نے پاکستان کا نظام حکومت بیان کیا ہوا ہے اور وہ نظام حکومت ایک ڈکٹیٹرشپ ہے. اچھا. لیکن وہ چونکہ پاکستانی قوم کی خوش قسمتی ہے کہ اس وقت قائد اعظم کے پرائیویٹ سیکرٹری جو تھے کے ایچ خورشید صاحب وہ زندہ تھے. وہ انہوں نے یہ بیان چھپتے ہی لاہور وہ جو پریس کلب ہے وہاں گئے اور انہوں نے پریس کانفرنس کی کہ قائد اعظم نے اپنی زندگی میں کبھی کوئی ڈائری نہیں لکھی ہے اور نہ ڈائریاں لکھنا ان کی عادت تھی. تب وہ بیان جو ہے وہ غائب کر دیا گیا، ورنہ تو انہوں نے ایک ڈائری تیار کر لی تھی اور اس ڈائری کے اندر ڈکٹیٹرشپ کا جو ہے وہ ایک سسٹم بیان ہوا تھا. جنرل ضیاء نے یہ بات آن دی ریکارڈ کی. جی آن دی ریکارڈ، یہ اس وقت کے اخبارات گواہ ہیں اور اس پہ کے ایچ خورشید صاحب کا رد عمل جو ہے وہ ہسٹری کا ایسا ہے. یہ چیزیں ایسے ہی ہیں. اب میں آپ کو ایک اور گزارش کروں کہ آپ نے کرنل الہی بخش کا ذکر کیا جو ان کے مالج تھے زیارت جب قائد اعظم بیماری کی حالت میں تھے. دیکھیں مطلب چیزوں کو کس طرح جو ہے وہ چینج کر دیا جاتا ہے اپنے مقاصد کے لیے. قائد اعظم کے کچھ بیانات ہیں جو ان کے پالیسی سٹیٹمنٹ ہیں. پالیسی سٹیٹمنٹ کبھی بھی بیان نہیں کی جاتی اور قائد اعظم سے ایک بڑا مشہور بیان ہے، اسے بیان کیا جاتا ہے کہ قائد اعظم حالت نظم میں ہیں، بستر مرگ پہ پڑے ہوئے ہیں، بے ہوشی کا عالم ہے اور وہ کچھ بڑبڑا رہے ہیں. جی. کرنل الہی بخش جو ڈاکٹر تھے وہ ان کے کان کے قریب جاتے ہیں اور وہ سنتے ہیں کہ یہ کیا بڑبڑاہٹ ہے. وہ اس کو قائد اعظم کی وفات کے 3-4 سال بعد ایک کتابی صورت میں پبلش کرتے ہیں اور اس کو ڈی کوڈ کیا جاتا ہے قائد اعظم کی بے ہوشی کے عالم، بستر مرگ پہ ہونے والی بڑبڑاہٹ کو، اور اس کو ڈی کوڈ کر کے اس سے جو مفہوم نکلتا ہے وہ انہوں نے کہا. جی قائد اعظم کہہ رہے تھے کشمیر از اے جگلر وین آف پاکستان، اور اس کے اوپر انہوں نے ایک بیانیہ ڈیولپ کیا اور اب اس بیانیے سے جو ہے وہ قوم اس قدر گمراہ کر دی گئی ہے. آپ کسی سے یہ آرگومنٹ کریں کہ یہ قائد اعظم کی سٹیٹمنٹ نہیں ہے تو لوگ آپ سے ہاتھا پائی پہ اتر آتے ہیں. چیزیں ہوتی ہیں پراپگنڈا فیکٹریاں چونکہ ان کے پاس ہیں وہ، اور طاقتور کے ہاں پراپگنڈا جب طاقت ہو تو اپنی طاقت کی بنیاد پہ فیکٹ کو مسخ کر کے یہ افسانوں کو حقائق میں بدل دیتے ہیں. تو یہ ہمارے یہاں چلتا رہا ہے، یہی ہمارے ساتھ ڈیموکریسی کے حوالے سے ہوا ہے، یہی ظلم و ستم ہو رہا ہے.
आयन जो है वो हमारा इसी तरह बार बार पामाल होता रहा है पाकिस्तान में। और पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है उसमें कोई ऐसा सफ़ा नहीं है कि जिससे कोई सुनहरी अल्फाज में उसको लिखा जाए या कोट किया जाए। उसमें हमारे तमाम अदारों को हाईजैक करके, जिसमें अदलिया शामिल है, अदलिया ने बुनियादें रखी है। हमारी अदलिया हमेशा जो है पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल प्रोसेस के अगेंस्ट रही है। उसने हमेशा इसके ऊपर कदगने आयद किए आइनी फैसलों के ज़रिए, क्योंकि जो दूसरी क़ुव्वतें हैं वो जब आइन के ऊपर अटैक करती हैं तो जो ह्यूमन राइट्स वाले हैं, जो आपके सिविलियन हैं, जो सियासी दानश्वर हैं, वो आवाज़ उठाते हैं। फिर उस आवाज़ को दबाने के लिए सुप्रीम कोर्ट एक जवाज़ फराहम करती है अपने वर्डिक्ट के ज़रिए। आप देख लें जस्टिस मुनीर से लेके हमारी मौजूदा तारीख तक, हालांकि पिछले जो चीफ साहब थे उनकी हम जब उनके ऊपर आपके बड़े महबूब चीफ जस्टिस रेफरेंस चल रहे थे तो हम मेरी आपसे हमेशा लड़ाई हुआ करती थी। उनके ऊपर बहुत हमायत की कि ये एक साफ इंसान है, लेकिन उन्होंने भी आने के बाद हमें स्वाय सुब की शर्मिंदगी और अपने लिखे हुए अल्फाज के ऊपर यदि इज़हार शर्मिंदगी करने के कुछ नहीं फराहम किया। हमारे यहाँ मतलब कोई भी पाकिस्तान में अदारा जो है वो चंद एक लोगों के हाथों में यरगमाल है, ताकत का सरचश्मा है हमारा रावलपिंडी। अगर आप रावलपिंडी की पॉलिसी के अगेंस्ट चलेंगे तो आप मारे जाएंगे। इस मुल्क में जीने का और बाइज़्ज़त जीने का नहीं, अमन से जीने का, बग़ैर इज़्ज़त के लेकिन अमन के साथ जीने का एक ही फार्मूला है कि आप जो ताकत का सरचश्मा है हमारा पिंडी, उसकी पॉलिसी को फॉलो करते रहें तो आप। अच्छा, बात रावलपिंडी की आई है तो दिलावर साहब मुझे ये बताइए कि आप रावलपिंडी और इस्लामाबाद में ही ज़ाहिर है वकालत करते हैं पिछले 20-25 साल से, और जब आप स्टूडेंट थे, मैं भी स्टूडेंट था, तो हम इकट्ठे भी रहे, एक साथ भी रहे। आप इस्लामिक यूनिवर्सिटी में पढ़ते रहे वहाँ पर और मैं दूसरी यूनिवर्सिटी में नमल में पढ़ता रहा। मुझे ये बताएं दिलावर साहब कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसके सरबराह इमरान खान साहब हैं, साबिक़ वज़ीर आज़म भी रहे, आज वो पसे ज़िंदा हैं। पिछले 2 साल से 5 अगस्त को उनकी गिरफ्तारी हुई थी। 2 साल, आज 14 अगस्त से 2 साल 10 दिन हो गए उनकी गिरफ्तारी को। वो अडाला जेल में पसे ज़िंदा हैं। वो पूरे अज़म के साथ, पूरी इस्तकामत के साथ खड़े हैं। लफ्ज़ डील का जब नाम लिया जाता है, एक दफ़ा ये खबर सामने आई कि इमरान खान साहब कोई डील करके या मुज़ाकरात करके वो बनी गाला या ज़मान पार्क या खैबर पख्तूनख्वा के किसी मुकाम पर शिफ्ट होना चाहते हैं, मुंतकिल होना चाहते हैं। लेकिन इस बुनियाद पर, इस शर्त पर, इस मशरूत के साथ, मशरूत कुछ थी चीज़ें कि वो इस सिस्टम को मानेंगे, कोई वो एहतजाज नहीं करेंगे, उस सिस्टम को चलने देंगे। लेकिन जब उनसे उनके सियासी रुफ़का जाकर मिले तो इमरान खान साहब ने सबसे पहला जो लफ्ज़ उन्हें कहा कि आप बाहर जाकर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करें कि मैं किसी भी किस्म की कोई डील नहीं करूंगा और ना मैं डील करके बनी गाला, खैबर पख्तूनख्वा या ज़मान पर किसी जगह मुंतकिल होगा। अगर मैं ये डील करूंगा तो मेरे साथ मेरा मुस्तकबिल वही होगा जो आज वोट को इज़्ज़त दो का हशर हुआ है। आप, जब मैं पनामा केस कवर करता था, आप वहाँ मौजूद होते थे। वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगता था, आप भी साथ थे, मैं भी साथ था। ये वोट को इज़्ज़त दो कन्वर्ट हुआ वोट को इज़्ज़त दो, और तमाम तर जबर, फस्तायत, सब कुछ होने के बावजूद मैंने देखा, आपने देखा कि रावलपिंडी इस्लामाबाद की सड़कें इमरान खान के नाम से गूंज रही हैं। इमरान खान के झंडे गाड़ियों पर लहरा रहे हैं। इमरान खान के झंडे उनके कारकुन जो है वो लेकर जा रहे हैं, पुलिस उनके पीछे पीछे है। पिछले 3-3.25 साल से तमाम तर जबर, फस्तायत, हर तरह का
استعمال کیا گیا, اس کا ننگا ناچ نچوایا گیا, لیکن اس کے باوجود پی ٹی آئی کے کارکن باز نہیں آ رہے. کیا عمران خان کے جو محبت ہے لوگوں کے دلوں میں اللہ نے ڈالی ہے وہ اس طرح کر کے ختم کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں, آپ کو اس بات کے اوپر پریشان نہیں ہونا چاہیے. ہاں, عمران خان کا جیل کے اندر رہنا اس کے لیے زیادہ بہتر ہے. اس کو جو سیاسی طور پہ لوگوں کے ہاں قبولیت مل رہی ہے وہ اس کی وہ استقامت ہے. جب وہ بغیر جد و جہد کیے وہ ایک سڑکوں کے اوپر, گلی محلے کے اندر, پارلیمنٹ کے اندر وہ ایک اپوزیشن کا کردار ادا کر رہا ہے, تو آپ اس شخص کو جو ہے وہ قبل از وقت باہر لا کے کیوں مطلب اس پروسیس کے اندر اور اس تگودو میں ڈالنا چاہتے ہیں؟ وہ تو اس کو مل رہا ہے. یہ تو ہمارے پالیسی سازوں کا جو پالیسی ہے کہ وہ کسی شخصیت سیاسی نظریے کو دبائیں گے تو وہ دب جائے گا, یہ ایسا ممکن نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے اوپر جب جبر کیا گیا تھا, بھٹو صاحب کو پھانسی کے دینے کے بعد ضیاء صاحب نے مارشل لا لگا لیا اور ایک ڈکٹیٹرشپ تھی, بینظیر بھٹو جلا وطن ہو گئی. لیکن جب بینظیر بھٹو 88 میں آئی تھی تو آپ نے دیکھا کہ عوام کا سمندر جو بند تھا وہ ٹوٹ پڑا اور اس سیلاب کو کوئی نہیں روک سکا اور پیپلز پارٹی کو کامیابی مل گئی. باقی میں خود عمران خان صاحب کا ناقد ہوں, میرا پی ٹی آئی سے تعلق نہیں ہے, لیکن یہ پولیٹیکل پروسیس کے خلاف ہے, ایک فیئر پولیٹیکل پروسیس کے خلاف ہے کہ آپ لوگوں کو پس دیوار زندہ رکھ کر ان کے نظریات کو دبانے کی کوشش کریں گے. یہ پولیٹیکل پروسیس میں نظریات کو جس قدر جو ہے وہ پش کیا جاتا ہے وہ زیادہ زور سے بڑھتے ہیں, وہ زیادہ زور سے ابھرتے ہیں. یہ دبانے کی چیزیں نہیں ہوتی ہیں, یہ ڈائیلاگ کی چیزیں ہوتی ہیں. یہ جمہوریت میں اوپن ڈائیلاگ کیا جاتا ہے کہ جو آدمی بہتر ممکن ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ جس طرح گرائی گئی اس طرح نہ گرتی تو اگلے 5 سال میں ان کو کوئی ووٹ نہیں ملنے تھے, کیونکہ گراؤنڈ کے اوپر کام نہیں ہوئے جی ایسا ہی. اور عوامی رد عمل میں وہ لوگ فارغ ہو جاتے. آپ نے ان کو دوسرے طریقے سے فارغ کیا. وہ انٹرنیشنل سطح پہ پاکستان کی سبکی ہو رہی ہے, ہیومن رائٹس کے جو لوگ ہیں وہ اس کے پاکستان کے اگینسٹ جو ہے وہ بات کر رہے ہیں. پاکستان کے اندر ایک سیاسی تناؤ پیدا ہو گیا ہے, پکڑ دکڑ کا سسٹم جاری ہے, اور اس سے چیزیں قابو میں نہیں آتی بلکہ بے قابو ہوتی. بالکل ایسا ہی, اور پچھلے 3 سال سے ایسا ہی ہے. آگے چلتے اگلی سٹوری کی طرف میں تھوڑا پڑھتا ہوں کہ ہمارے آج یوم آزادی پاکستان منا رہے ہیں ہم, 78واں یوم آزادی پاکستان, اور آئی ایس پی آر کے مطابق مسلح افواج کے سربراہ نے بانیان پاکستان کو خراج عقیدت پیش کیا ہے کہ ہم ان کے ناقابل تسخیر جذبے پر عزم اور قائد اعظم محمد علی جناح کی بصیرت افروز قیادت میں دی جانے والی بے مثال قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں. وہ قربانیاں جنہوں نے آزادی کی راہ ہموار کی, آزادی کے مقصد پر ان کا حوصلہ, دور اندیشی اور غیر متزلزل یقین آج بھی ہمارے لیے رہنمائی کا ایک لازوال مینار ہے. بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ مسلح افواج ان عظیم رہنماؤں, مدبر سیاستدانوں اور جان سارے سپاہیوں کو غیر عقیدت و احترام کے ساتھ سلام پیش کرتی ہیں جنہوں نے وطن عزیز کی بنیادیں رکھی اور ان کے ورثے کو ہمیشہ سنبھالے رکھنے کا عزم کا اظہار کرتی ہے. یہ بھی کہا گیا کہ بطور محافظ وطن ہم پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی تحفظ, آئین کی پاسداری اور انقدار کی حفاظت کی غیر متزلزل عزم کا اعادہ کرتے ہیں جو ہماری قومی شناخت کا حصہ ہے. پر یہ سارا کچھ کہا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو امام القاضیان ہیں انہوں نے آج ایک تقریر کی. وہ تقریر بے ربط سی تقریر تھی, اس میں آئین اور قانون کی بات نہیں تھی, اس میں انہوں نے لوہا پگھلی دیوار کا لفظ استعمال کیا. ہم مسلح افواج کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم مسلح افواج کے کمانڈرز کی طرح کھڑے ہیں. یہ کیا ہے ساری کہانی؟ دیکھیں, آپ نے جو پوری سٹوری بیان کی ہے
ISPR की तरफ से बानी पाकिस्तान कायद आज़म और दीगर पाकिस्तान मूवमेंट के रहनुमाओं को खराज तहसीन पेश किया गया, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन सबसे ज़्यादा बेहतर ये है कि इस 78वें योम आज़ादी के मौका पर कायद आज़म को खराज तहसीन पेश करने का सबसे बेहतरीन तरीका ये था कि कायद आज़म के बयानात और तकारीर पे मुश्तमिल जो कुतब सरकारी तौर पे छपी थी उनका बेल उठा दिया जाता, ताकि कायद आज़म के अफकार अवाम पढ़ें और अवाम अपनी ज़िंदगियों को और पॉलिटिकल जिद्दोजहद में उसी तरह चलें। ये तरीक़ाकार था। बाकी जहाँ तक चीफ साहब ने तकरीर की, इस हद तक तो हम भी जो है वो कानून गायब था ना, मेरी गुजारिश ना, इस हद तक हम भी मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े हैं कि पाकिस्तान की सलामती पे जब भी कोई हरफ आएगा, बिल्कुल ऐसा हमारी जाने उस पे हम उनके साथ खड़े होंगे और उनकी बैक पे पुष्टनाई के तौर पे खड़े होंगे। और अगर हमें फ्रंट पे भी उन्होंने भेजा तो हम जाने के लिए तैयार होंगे। पाकिस्तान की सलामती से बढ़ के कोई चीज नहीं है, बिल्कुल अजीज नहीं है। लेकिन ये एक चीफ जस्टिस के लिए ये मुनासिब तकरीर नहीं थी। चीफ जस्टिस जो है वो एक आइनी अदालत का सरबराह होता है, उसे हमेशा आइन और कानून की बालादस्ती की बात करनी चाहिए, उन्हें इस तनाज़र में बात करनी चाहिए थी। और मुझे तो वजूहात मालूम नहीं है, और जो मालूम हैं भी वो मैं बयान नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि आपके लोग भी बयान नहीं कर सकते। तो उन्होंने बस ये तकरीर कर दी होगी, ये उनकी मर्जी है, हम उस पर कोई तनकीद नहीं कर सकते, क्योंकि हम उसी अदालत में बतौर वकील पेश भी होते हैं। हमारी अपनी रोजी रोटी का भी मसला है, इसलिए हम खामोशी इख्तियार करेंगे। लेकिन हम बयान करते रहते हैं जी, हम तो कभी खामोश नहीं होते। लाला साहब, बहुत शुक्रिया दिलावर खान एडवोकेट अलमारूफ लाला कश्मीरी, डॉक्टर दिलावर खान एडवोकेट साहब। आपको नाज़रीन इनकी गुफ्तगू से आपने ये अंदाज़ा ज़रूर लगाया होगा कि ये कितनी इल्मी और अदबी शख्सियत है। जो वाक़या कुतुब तो मैं भी पढ़ता हूँ और मैं हमेशा इनकी कुतुब लेकर आता हूँ, और जो मैंने वापस नहीं करता लेकर आता हूँ। और जो बात इन्होंने जनरल ज़िया-उल हक के हवाले से कही है कि जनरल ज़िया-उल हक ने एक डायरी का जिक्र किया था जब वो सदर पाकिस्तान थे। उन्होंने कहा जी कि हमें कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की डायरी मिल गई है, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के निज़ाम हुकूमत की बात की है। लिखा हुआ है कि पाकिस्तान में डिक्टेटरशिप, पूरा प्लान दिया हुआ है कि पाकिस्तान का जो निज़ाम हुकूमत है वो डिक्टेटरशिप पर मबनी है। लेकिन उस वक़्त कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के जो सेक्रेटरी थे मरहूम कियाज खुर्शीद, कश्मीर से उनका ताल्लुक था, वो सदर कश्मीर भी रहे और 2 दफ़ा कश्मीर के सदर भी रहे। और मेरा ताल्लुक उसी जमात से है। मैं इस वक्त पहले जनरल सेक्रेटरी जनरल था और अब नायब सदर। और उन्होंने उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि मोहम्मद अली जिन्ना ने ऐसी कोई बात की नहीं और न लिखी है डायरी। तो ये सारी सूरत हाल थी। नाज़रीन, मुझे और दिलावर खान एडवोकेट साहब को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू।